फ़िल्म जॉय लैंड के हवाले से आज बात करेंगे। सफ़ीरुल्लाह ख़ान मेरा नाम है, अगर आपको नहीं पता तो अब पता चल गया। जनाब, जॉय लैंड के हवाले से कंट्रोवर्सी बहुत ज़्यादा है। कुछ लोगों को लगता है कि वो कौम लूत के पता नहीं क्या करने लगे हैं, कुछ को लगता है कि वो हम जिन्स परस्ती को फ़रोग़ दे रही है, हालांकि इसके फ़रोग़ देने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। फ़िल्म पे बैन लगे, फिर बैन हटे, फिर लगे, पता नहीं क्या क्या होता रहा। बहरहाल फाइनली अब ये फ़िल्म पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा में इस पे बैन मौजूद है सूबाई सेंसर बोर्ड का, और इसी तरह पंजाब में भी मौजूद है, लेकिन सिंध में ये दिखाई जा रही है और इस्लामाबाद में दिखाई जा रही है। बलूचिस्तान का मुझे पता नहीं है कि वहाँ पे ये दिखाई जा रही है या नहीं दिखाई जा रही है, या उसके क्या हालात हैं। शायद बलूचिस्तान के हवाले से कोई ख़बर मीडिया में इसलिए भी नहीं आई कि वहाँ सिनेमा बहुत थोड़े होंगे, लेकिन मुझे ये भी पता नहीं है कि सिनेमा थोड़े हैं कि नहीं हैं, ज़्यादा हैं, कितने हैं। सो बलूचिस्तान के दोस्त अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो उनसे गुजारिश है कि नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि ये फ़िल्म बलूचिस्तान में दिखाई जा रही है या नहीं दिखाई जा रही, और वहाँ पे सिनेमास की सूरत हाल क्या है। इस पे अगर कोई दोस्त मुझे कुछ कमेंट्स में तफसील लिख दे तो मैं बड़ा ही ममनून हूँगा, शुक्रगुज़ार हूँगा आपका। फ़िल्म बहुत अच्छी है, इसमें कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं है। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि दुनिया भर में ऐसी फ़िल्में बहुत कम बनती हैं, और पाकिस्तान में तो वैसे ही फ़िल्में बहुत कम बनती हैं, तो ऐसी फ़िल्म बनने का इम्कान बहुत ही थोड़ा होता है। सो ऐसे में एक ये बिल्कुल अनोखी मुख्तलिफ़ फ़िल्म है, आर्ट फ़िल्म है। कुछ लोग इसका कंपैरिज़न जो है वो मौला जट लेजेंड ऑफ मौला जट से कर रहे हैं, लेकिन उससे मेरा ख़्याल है कि इसका कंपैरिज़न बनता नहीं है। वो बिल्कुल एक मुख्तलिफ़ यानरा की फ़िल्म है। वो एक फ़ैंटेसी वर्ल्ड है, उसमें बहुत ज़्यादा एक्शन है, प्योरली कमर्शियल फ़िल्म है। वो बनाई ही ये सोच के गई है कि उससे बहुत पैसा कमाना है, जबकि ये फ़िल्म उससे बिल्कुल मुख्तलिफ़ है। ये आपको किसी फ़ैंटेसी वर्ल्ड में नहीं लेके जाती है, आपको रियल वर्ल्ड में लेके जाती है। ये आपको रियलिटीज़ दिखाती है सोसाइटी की और उनको देखना ज़ाहिर है कि कोई आसान काम नहीं है। वो उनसे आंखें चुराना आपको इस काबिल छोड़ती नहीं है ये फ़िल्म कि आप उनसे आंखें चुरा सकें। उससे कंट्रोवर्सी के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन पहले अभी फ़िल्म के हवाले से ही मज़ीद बात करना चाहता हूँ। मैं एक्टिंग के मयार पे कुछ ज़्यादा बात, मेरा ख़्याल है छोटा मुँह बड़ी बात वाली बात होगी। उसमें सानिया सईद हैं, पीरज़ादा साहब हैं, और इस तरह से सारे बड़े बड़े नाम हैं, और उन्होंने बड़ी शानदार एक्टिंग की है। रोल्स बहुत अच्छे, यानी मेरा ख्याल है हर चीज़ ही बड़ी परफेक्ट है, बहुत अच्छी है। कहानी बड़ी जानदार है, कैरेक्टर्स बड़े जानदार हैं। फिर उसमें ऐसे एक्टर्स लिए गए हैं जो उन कैरेक्टर्स के साथ इंसाफ कर सकें। सो उस पर भी कोई राय देने की ज़रूरत नहीं है, मेरा ख़्याल है। ये कह देना, उसकी डिटेल में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये कह देना काफ़ी है कि उन्होंने बहुत जान लड़ाई है, बहुत मेहनत की है और बहुत अच्छी एक्टिंग की है। डायरेक्टर ने और बाकी टीम ने जो है वो भी बहुत शानदार काम किया है, बहुत मेहनत की है। आप उसमें मेरा ख्याल है एक तो जो जो चीज़ें आपको बहुत इमीडिएटली जिनका जो है ना रियलाइजेशन होती है, उनमें एक तो ये कि डिटेल पे कितनी तवज्जो है, इतनी तफसीलात, इतनी छोटी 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 डिटेल्स का ख्याल रखा गया है कि आप हैरान हो जाएंगे कि ओह, ये चीज़ भी बीच में मौजूद है। फ्रेम्स इतने अच्छे तरीके से जो है तो बनाए गए हैं कि आप हैरान हो जाएंगे, बल्कि परेशान हो जाएंगे। सो मिसाल के तौर पे उनका घर बड़ा तंग सा है, तो उसमें आपको फ्रेम्स में भी वो तंगी जो है ना वो महसूस होती है। आप ऑडियंस में बैठे हैं, उनके उस घर से बाहर बैठे हुए हैं, एक खुले सिनेमा हॉल में बैठे हुए हैं, बड़े हॉल में बैठे हैं, लेकिन स्टिल आपको वो नैरोनेस जो है, वो तंगी जो है वो महसूस होना शुरू हो जाती है। और इसी तरह जब कई चीज़ें ओपन अप हो रही हैं, जैसे समंदर के सीन हैं, तो आपको वो ओपननेस फील होना शुरू होती है। तो वो बड़े ही इंटेलिजेंटली फ्रेम्स बनाए गए हैं, बहुत अच्छा काम किया गया है इस हवाले से भी। बैकग्राउंड म्यूज़िक की अगर बात करें तो वो बड़ा अप्रोप्रिएट है। सो जहाँ जैसा माहौल बनाना था, वो पूरा लाइट साउंड हर चीज़ ने उसमें अपना जो है किरदार अदा किया है, कंट्रीब्यूट किया है, और उसको वैसा बना दिया है। सो उस पे सारे अदाकार्स, डायरेक्टर्स, राइटर्स, बाकी सारी टीम, कैमरा वर्क जिन्होंने किया, और लोग म्यूज़िक जिन्होंने दिया, सब लोग बहुत बहुत मुबारक के मुस्तहिक हैं। कंट्रोवर्सी के हवाले से भी साथ साथ बात बीच बीच में आती रहेगी। मेरा ख्याल है अगर मैं पहले इसकी थीम्स के हवाले से बात कर लूँ, और हाँ, एक आपको मैं जो है तो
काइंड ऑफ शॉकिंग न्यूज़ दे देता हूँ इस फ़िल्म के बारे में कि ये फ़िल्म बुनियादी तौर पे ट्रांसजेंडर पर्सन्स के बारे में नहीं है। मेरा नुक्ता नज़र फ़िल्म को देखकर यही बना है कि ये फ़िल्म बुनियादी तौर पे ट्रांसजेंडर पर्सन्स के बारे में नहीं है। मेरा ख़्याल है अगर इसकी की थीम जो कहनी चाहिए, ये ओरिजिनल थीम जो ओवरऑल सारी फ़िल्म में चलती है, तो वो एक तो शख्सी आज़ादी है कि मैं अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारना चाहता हूँ या चाहती हूँ, और उसमें दरपेश रुकावटें जो हैं वो कैसे मेरी ज़िंदगी को मुतासिर करती हैं, कैसे मेरे अंदर घुटन पैदा करती हैं, और कैसे समाज के ख़िलाफ़ बगावत करना। और बगावत करने के कई तरीके हैं, एक आप समाज से लड़ जाते हैं, तोड़ फोड़ करते हैं, और दूसरा तरीका ये कि आप अपने आप को तोड़ फोड़ देते हैं समाज की उस घुटन की रिटेलिएशन में शायद। सो मैं अब असल में वैसी बातें भी नहीं करना चाहता कि जिनसे आपको आइडिया हो जाए कि फ़िल्म में होता क्या है, लिहाजा मैं इससे ज़्यादा इस पे बात नहीं करूँगा। लेकिन मुझे की थीम ये लगती है। और समाज में ज़ाहिर है पैट्रियार्की है। पैट्रियार्की अब इस यानी अगर आप फ़िल्म को देखें तो एक ख़ानदान की कहानी है जिसमें एक बूढ़ा बाप है, उसके 2 बेटे हैं, और एक बेटा दोनों बेटे शादीशुदा हैं, लेकिन एक बेटे की अब उनको बेसिकली उस बूढ़े बाप को पोते की चाह है। सो हमारे यहाँ ये जो चल रहा है कि एक जनरेशन अपने ख्वाब अपने से अगली जनरेशन के ज़रिए उनको उनकी तकमील चाहती है, और एक जो ख़ब्त है लोगों का बेटा होना और बेटे से नस्ल चलने का, वो ख़ब्त यहाँ पे भी आपको नज़र आता है। और वो बूढ़े बाप का वो ख़ब्त जो है उसने घर के जो जूनियर अफराद हैं, अगली जनरेशन है, उनकी ज़िंदगियों को कैसे मुश्किल बना रखा है। सो एक तरफ बड़ा बेटा है, उसकी 3 बेटियां पैदा हो चुकी हैं, वो चौथी बेटी पैदा होती है फ़िल्म के कहानी जहाँ सुनाना शुरू की जाती है, या जहाँ से फ़िल्म का आगाज़ होता है उसके बाद। सो 4 बेटियां वो पैदा कर चुके हैं बेटे के चक्कर में। सो ये एक की थीम है। और दूसरा बेटा जो है उसको वो ताने वाने मार रहा है कि उसकी कोई औलाद क्यों नहीं हो रही, वो ठीक तो है या नहीं है, उसको कोई मसला है, और मसला हाँ उसी तरह की बात है। सो वो चीज़ें चल रही हैं। और उसका अगर छोटे बेटा हैदर, और हैदर की ये कहानी बुनियादी तौर पर हैदर की है। हैदर का अपनी बीवी के साथ ताल्लुक़ बहुत अच्छा दोस्ताना ताल्लुक़ है, बीवी काम करती है, हैदर बेरोज़गार है। इस दौरान हैदर को एक जगह से काम की ऑफ़र होती है, और फिर वहाँ से आगे जो है वो सारी कहानी जो है वो ट्रिगर होती है। लेकिन ये सारी सेटिंग है, और ये थीम जो है थ्रू आउट फिल्म में चलती रहती है आखिर तक। सो मेरे नज़दीक जो है बुनियादी कहानी का जो एलिमेंट है वो ये थीम है कि इंसान कितना अपनी मर्ज़ी से जी सकता है, कितना आज़ाद है और कितना मजबूर है, और उसकी मजबूरियाँ कैसे बनी हुई हैं, उनको तोड़ा जा सकता है, नहीं तोड़ा जा सकता। ये सारी जो क्या कहना है जद्दोजहद है, उसके इर्द गिर्द ये सारी कहानी बुनी गई है। वो इसकी मेन थीम है। ट्रांसजेंडर पर्सन्स की लाइफ इसमें एक साइड थीम के तौर पे ज़रूर आती है। साइड थीम्स और भी हैं, सिर्फ ट्रांसजेंडर पर्सन्स नहीं है। एक और जो अहम थीम है मेरा ख्याल है वो बुढ़ापे में जो आपको तन्हाई है बूढ़े वालिदैन की, वो बड़ी इसमें उसको बहुत हाईलाइट किया गया है। अगरचे वो भी एक साइड थीम है, लेकिन जो पीरज़ादा साहब का रोल है और फिर साथ सानिया सईद ने जो रोल किया है उसमें उसको हाईलाइट किया गया है कि जब वालिदैन हमारे बूढ़े हो जाते हैं तो वो तन्हाई का शिकार हो जाते हैं, और उनके साथ औलाद क्या सलूक करती है, क्या होता है। मैं इतनी ही बात करके इसको भी छोड़ देता हूँ, लेकिन ये भी एक इम्पॉर्टेंट थीम है। इसके अलावा फिर एक जो जिस पे सारी कंट्रोवर्सी है, जो अगेन एक और थीम है इसकी और सब थीम है, वो ट्रांसजेंडर पर्सन्स की लाइफ है कि उनको क्या कहाँ किन मसाइल से गुज़रना पड़ता है, किस तरह की ज़िंदगी जीना पड़ती है, उनके साथ ये सोसाइटी क्या सलूक करती है। ये भी एक मेजर थीम है जब हैदर का वास्ता पड़ता है उसकी ज़िंदगी में एक ट्रांसजेंडर पर्सन से, और उसके साथ उसकी दोस्ती हो जाती है, ताल्लुक़ बन जाता है। कुछ चीज़ें ज़ाहिर है कि इसमें से जो सेंसर बोर्ड ने एडिट आउट कर दी गई हैं। सो मे बी कुछ चीज़ें जो उसमें आपको कहीं कहीं तो खैर बड़ा क्लियरली फील भी होता है कि यहाँ कुछ काटा गया है। तो वो अब वो क्या काटा गया है, मैंने वो उस तरह से पूरी फिल्म नहीं देखी हुई, और वो जो चीज़ें निकाली गई हैं वो मुझे नहीं पता है। सो मेरा ख्याल है कि मैं उस हवाले से कुछ कमेंट जो है वो नहीं कर सकता, और मैं महज उस पर गैस वर्क नहीं करना चाहूँगा कि वो क्या सीन होंगे या क्या चीज़ें होंगी जो
کاٹ دی گئی ہیں، لیکن یہ اس کی مین تھیمز ہیں۔ اب آتے ہیں کہ کنٹروورسی یا سوالات اور یہ وہ، تو جو دوستوں کے کامنٹس آئے تھے، سوالات آئے تھے، اس میں ایک زبیر صاحب تھے، ان کا بیسیکلی سوال نہیں تھا بلکہ ان کی طرف سے انہوں نے تو ایک حکم بجا لانے والی، یعنی وہ جو ٹھونک بجا کے حکم لگانا ہے وہ والی، حکم بجا لانے والی نہیں، سوری، ٹھونک بجا کے حکم لگانے، یعنی فیصلہ صادر کر دیا کہ یہ ایک فیملی فلم نہیں ہے۔ میرا خیال ہے اس سے ایگری کیا بھی جا سکتا ہے اور اس سے ڈس ایگری بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس سے ایگری کرنے کے لیے آپ کے پاس کیا دلائل ہوں گے، میرے پاس کیا دلائل ہیں۔ فیملی فلم پاکستان کے کانٹیکسٹ میں اسے نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ ہم پاکستان میں فیملی فلم سے ہماری مراد ایسی فلمیں ہوتی ہیں کہ جو ہم ساری فیملی کے ساتھ مل بیٹھ کر دیکھ سکیں۔ چونکہ ہماری فیملیز میں یہ کیا کہنا چاہیے، ہماری فیملیز میں یہ کلچر نہیں ہے، ہماری سوسائٹی میں یہ کلچر نہیں ہے کہ ہم بہت سارے ایشوز پہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اور فیملی میں بیٹھ کے ڈسکشن نہیں کرتے، اگرچہ وہ لائف کی ریالٹیز ہیں۔ مثلاً عورت کی پریگننسی ہے، سیکشول میٹرز ہیں، یہ سارے ہماری زندگی کا حصہ ہیں، لیکن یہ سب کے سب ٹیبو سبجیکٹس ہیں، ان پہ ہم چھپ کے بات کرتے ہیں، کہیں الگ بات کرتے ہیں، ہم فیملیز میں بات نہیں کرتے ہیں۔ لہٰذا اس اینگل سے دیکھا جائے تو پھر یہ ایک فیملی فلم نہیں ہے۔ اور ویسے تو خیر سینسر بورڈ کی طرف سے بھی اسے 18+ کا وہ ملا ہوا ہے، اور میں بھی جب فلم دیکھنے جا رہا تھا، ٹکٹ وکٹ ہم بک کروا رہے تھے، تو اس وقت انہوں نے اسٹرکٹلی کہا کہ جتنے بھی 2 ٹکٹس ہم نے بک کروائے تھے تو ان کا دونوں ایڈلٹس ہیں، 18+ ہیں، اگر نہیں ہیں تو پلیز آپ ٹکٹ مت بک کروائیں، 18 سے کم عمر فرد کو نہیں جانے دیا جائے گا اندر، یہ ہمیں ٹکٹ بکنگ کے وقت کلرک نے کہا۔ یہ اس پہ تو بہت بحث، اچھا خیر سب بات یہ تھی کہ میں نے کہا تھا کہ دونوں باتیں، جسے فیملی فلم قرار دیا جا سکتا ہے اور نہیں بھی قرار دیا جا سکتا۔ تو فیملی فلم کیوں نہیں قرار دیا جا سکتا، وہ تو میں نے آپ کو اپنی وجوہات بتا دی کہ پاکستانی کانٹیکسٹ میں کیا ایشوز ہیں، اور کیوں اسے فیملی فلم قرار دیا جانا چاہیے میری نظر میں، وہ یہ ہے کہ اس میں ایشوز فیملیز کے ڈسکس ہو رہے ہیں۔ کہانی بنیادی طور پر ایک فیملی کی ہے، ایک بزرگ ہیں، ان کے 2 بیٹے ہیں، ان کی 2 بہویں ہیں، ان کی ایک پڑوسن ہے، اس فیملی کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، اور یہ ہماری فیملیز میں ہوتا ہے۔ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو فیملیز میں نہیں ہوتا ہے، جس کا ہمیں پتہ نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم وہ اوپنلی ڈسکس کرنے کو تیار نہیں ہوتے ہیں، ہم ان مسائل کو اوائڈ کرتے ہیں، ان سے بچتے ہیں، اگرچہ اس کی وجہ سے ہماری سوسائٹی میں بہت سارے مسائل ہیں۔ مثال کے طور پہ سیکشول میٹرز کے حوالے سے چونکہ ہمارے ہاں بات ہی نہیں کی جاتی، اور ہمارے ہاں عجیب سے کانسیپٹس ہیں، مثلا سیکس ایجوکیشن کے حوالے سے لوگوں کے کان سرخ ہو جاتے ہیں، اور ان کو یہ لگتا ہے کہ سیکس ایجوکیشن میں سیکس کرنے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے۔ میں نے پہلے بھی کہیں یہ بات کی تھی کہ بھائی سیکس ایجوکیشن مطلب سیکس کرنے کا طریقہ سکھانے کی کیا ضرورت ہے، یا کس کو ضرورت ہے؟ یہ تو ایک نیچرل چیز ہے۔ کیا آپ بکری کو، گائے کو، کتے کو، بلیوں کو، ان سب کو سیکس کوئی سکھاتا ہے؟ اسی طرح انسان کو بھی سیکس سکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ سیکس ایجوکیشن سے مراد یہ ہوتی ہے کہ آپ کے جو سیکشول ہیلتھ ہے اس کو کیسے مینٹین رکھنا ہے، اس کا کیسے خیال رکھنا ہے، اور چونکہ اس پہ ہمارے ہاں بات نہ ٹیچر کر سکتے ہیں بچوں کے ساتھ، نہ والدین کر سکتے ہیں، اس پہ کہیں کوئی بات نہیں ہوتی، تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بچے پھر غلط ملت ذرائع سے معلومات لیتے ہیں، وہ معلومات اتھینٹک نہیں ہوتی، ٹھیک نہیں ہوتی، اس کے نتیجے میں حکیموں اور پتہ نہیں کدھر کدھر وہ پھنسے رہتے ہیں، اور الٹی سیدھی دوائیاں اور معجونے اور پتہ نہیں کیا کیا کھاتے رہتے ہیں۔ مطلب آپ اندازہ کریں کہ ہمارے ملک میں اس پہ بین ہے، پابندی ہے، ٹیبو سبجیکٹ ہے کہ آپ سیکس پہ بات کریں یا سیکس ایجوکیشن کے حوالے سے بات کریں، لیکن دوسری طرف دیواریں بھری پڑی ہیں مردانہ کمزوری کے علاج کے اشتہاروں سے۔ اب پتہ نہیں وہ دیواریں ہمارے بچوں کو نظر نہیں آتی یا کیا ہوتا ہے، آئی ڈونٹ نو کہ اس پہ کسی کو کوئی اعتراض کیوں نہیں ہے۔ میری ریزنز یہ ہیں کہ اس میں جو مسائل ڈسکس کیے گئے ہیں یہ فیملیز میں ڈسکس ہونے چاہیے، والدین کو اپنے بچوں کے ساتھ ان پہ بات کرنی چاہیے، ٹیچرز کو ان مسائل پہ بچوں کے ساتھ بات کرنی چاہیے، بچوں کو اتھینٹک صحیح انفارمیشن ہونی چاہیے، انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ سب معاملات ہیں کیا، ایج اپروپریٹ ہونا بالکل ٹھیک بات ہے۔ اچھا، فیملی فلم کے حوالے سے بات ہو گئی، کیا دیکھنی چاہیے یا نہیں دیکھنی چاہیے، ایک ہاں یہ سوال بھی تھا، اور بلکہ چونکہ میں نے ایک کامنٹ کیا تھا، اور وجاہت علی ایک دوست ہیں جنہوں نے فیس بک پہ یہ سوال کیا تھا،
تو میرا کامنٹ تھا کہ یہ فلم دیکھنا بہت مشکل کام ہے، اور انہوں نے پوچھا کہ کیا یہ اس بات کا کیا مطلب ہوا، کیوں آپ کہہ رہے ہیں کہ مشکل ہے؟ تو اس کو میں اپنی پچھلی گفتگو کے ساتھ ہی جوڑتا ہوں کہ جو میں نے آپ سے پہلے بات کی کہ چونکہ اس میں زندگی کی ریالٹیز دکھائی گئی ہیں اور چیر پھاڑ کر کھول کر سچ آپ کے سامنے رکھ دیا گیا ہے جس سے آپ آنکھیں چرا نہیں سکتے ہیں، اس لیے اس فلم کو دیکھنا بڑا مشکل کام ہے۔ جذباتی طور پہ ایموشنلی آپ کو ڈرین کرتی ہے، آپ کو تکلیف میں مبتلا کرتی ہے۔ میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس کے حوالے سے سچی بات بتاؤں کہ فلم کے دوران کئی دفعہ میرا دل کیا کہ میں سنیما سے اٹھ کر باہر چلا جاؤں، مجھ سے اور نہیں دیکھا جا رہا تھا۔ اور ایک سچی بات یہ ہے کہ یہ میں سنیما میں دیکھ رہا تھا تو شاید اس لیے میں نے یہ فلم پوری دیکھ لی، ورنہ گھر پہ ہوتا تو میں یقیناً بیچ میں کہیں نہ کہیں فلم کو روک دیتا اور اٹھ کے کہیں ادھر ادھر چلا جاتا، بریک لیتا۔ اچھا، اب فلم کی خامی کی بھی بات کی جائے تو میرا خیال ہے یہی اس فلم کی سب سے بڑی خامی ہے۔ فلم کی پہلے میں وہ دیکھنی چاہیے یا نہیں دیکھنی چاہیے اس بات کو مکمل کر دیتا ہوں کہ اب یہ آپ پہ ہے کہ آپ جذباتی طور پہ اتنے مضبوط ہیں کہ اتنا سچ دیکھ سکیں، اتنا اس کو برداشت کر سکیں 2 گھنٹے کے لیے مسلسل، ٹھیک ہے، کیونکہ بیچ میں کہیں کوئی آپ کو ریلیف نہیں ملتا، کوئی بریک نہیں ملتا۔ ایون وہ سین جہاں پہ کچھ ایسی کیا کہنا چاہیے کہ ہارش چیزیں نہیں ہیں، وہاں بھی آپ کو وہ ٹینشن جو ہے، سمرنگ ٹینشن فیل ہوتی ہے، وہاں بھی آپ ریلیکس نہیں فیل سو آپ مسلسل اپنی نروس کے اینڈ پہ ہیں، آپ کو اپنی نروس جو ہیں وہ بہت تھکی ہوئی محسوس ہوں گی جب آپ فلم ختم ہونے پر سنیما سے باہر نکلیں گے۔ میرا خیال یہ ہے کہ بہت سے لوگ تو جب فلم ختم ہوتی ہے تو اپنی سیٹ سے اٹھنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہوتے، بڑی مشکل ہوتی ہے۔ سو یہ آپ کو خیال رکھنا ہے، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی نروز اتنی مضبوط ہیں، آپ اعصابی طور پر اتنے مضبوط ہیں، تو پھر آپ فلم دیکھنے ضرور جائیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ مشکل ہے ایسا تو پھر میری ایڈوائس یہ ہوگی کہ فلم دیکھنے مت جائیں، خاص طور پر اگر آپ آلریڈی ذہنی اور جذباتی مسائل کا شکار ہیں جو لوگ، اور اس وجہ سے تکلیف میں مبتلا ہے، میرا خیال ہے ان کو بھی اس حوالے سے بہت احتیاط کرنی چاہیے۔ فلم کی خامی کی میں نے بات کی، تو خامی بھی میں اسی چیز کو ایکچولی خامی کہوں گا اس فلم کی کہ 2 گھنٹے مسلسل ٹینس صورتحال رہتی ہے، کہیں بیچ میں کوئی ریلیف نہیں ملتا ہے۔ تو یہ میری ڈائریکٹر سے میں یہ شاید کسی طرح میری بات ڈائریکٹر تک، سائم صادق تک پہنچ جائے، میرا خیال رائٹر بھی وہ خود ہیں، کہ یہ کوئی معقول بات نہیں ہے۔ سچی ایڈوائس یہ دوں گا کہ یہ کوئی معقول بات نہیں ہے، یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، صدیوں سے تھیٹر ہوتا چلا آ رہا ہے، اور ایون شیکسپیئر کے زمانے میں بھی ایک کانسیپٹ تھا کامک ریلیف کا، کہ جب بھی انٹینس سینز بہت دیر تک چلتے ہیں اور صورتحال بہت ٹینس رہتی ہے، تو اس کے بعد آپ آڈینس کی نروس کو ریلیف دینے کے لیے ایک کامک ریلیف ڈالتے ہیں۔ یہ کانسیپٹ ظاہر ہے کہ سائم صادق کو یقیناً پتہ ہے یہ ہو نہیں سکتا، وہ اس فیلڈ کے اتنے بڑا نام ہے، اتنا کام کیا، اتنی زبردست فلم بنائی ہے، اس سے پہلے بھی انہوں نے ایسی چیزیں کی ہوئی ہیں، تو یہ ہو نہیں سکتا کہ انہوں نے یہ ٹرم کامک ریلیف سنی نہ ہو، یہ نہیں ہو سکتا۔ سو سائم صادق صاحب، ہیو مرسی آن یور آڈینس، ان کو بیچ بیچ میں کہیں کامک ریلیف بھی دیا کریں، ان کی نروس کا امتحان لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں سچی بات بتاؤں تو میرا جب نکل کے پہلا کامنٹ تھا وہ یہ تھا کہ یہ کسی سیڈسٹ آدمی نے، کوئی بہت اذیت پسند آدمی جو ہے اس نے شاید لکھی ہے کہ بیچ میں کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے جس میں اذیت کا احساس نہیں ہوتا۔ سو ایک طرف یہ ہارش ریالٹیز ہیں جو کہ دکھانی چاہیے، اس کے حق میں ہوں، لیکن آڈینس کے صبر کا امتحان نہیں لینا چاہیے۔ یہ میرا آخری اور فائنل کامنٹ ہے جوائے لینڈ کے حوالے سے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں، آپ کے کامنٹس کا میں بڑی شدت سے انتظار کروں گا۔ میری باتوں میں سے کون سی بات آپ کو ٹھیک لگی، کون سی بات نہیں ٹھیک لگی؟ اگر آپ نے فلم دیکھی ہوئی ہے تو اس صورت میں ظاہر ہے کہ ہو سکتا ہے آپ کی رائے اس سے مختلف ہو جو میں نے کہا ہے، تو پلیز ضرور کامنٹس لکھیے۔ میں پوری کوشش کرتا ہوں کہ سارے کامنٹس پڑھوں اور زیادہ سے زیادہ کے جواب بھی دوں۔ تو جناب اجازت، خدا حافظ۔